मंडी बहाउद्दीन के गांव मलकवाल में शादी में ही मातम मच गया। बारात के दौरान ही दोहरे कत्ल की वारदात पेश आ गई। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शाज़े भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। इस वक्त मेरे साथ सीनियर क्राइम रिपोर्टर सलमान कुरैशी मौजूद हैं, जिन्होंने इस सारे वाकये को इन्वेस्टिगेट किया और बजाते खुद मंडी बहाउद्दीन में जाकर जो है वो इन्वेस्टिगेशन की है, वहां के लवाहिकीन से मिले हैं। इनसे इस तमाम तर कहानी का अहवाल जानते हैं। भाई, ये कैसे वाकया पेश आ गया, कौन कौन कत्ल हुआ, किसने किया, मुल्जिमान पकड़े गए कि नहीं पकड़े गए? देखें, ये बड़ा अफसोसनाक वाकया शाहजेब। ये इतला मिलती है तकरीबन 3 रोज़ कबल के मंडी बहाउद्दीन की तहसील मलकवाल में एक शादी की तकरीब के दौरान बारात आई हुई होती है। खाना खिलाने के बाद जब मेहमानों को रुखसत किए जाने का वक्त होता है ठीक 5 बजे, तो तब हमलावर अंदर दाखिल होते हैं और क्लैशनकोफों से, जदीद असले से फायरिंग कर देते हैं, जिसकी जद में सबसे पहले टारगेट किया जाता है दूल्हे के भाई को। मोहम्मद तारिक फफरा है, ये फफरा गांव से ताल्लुक़ रखते हैं और फफरा गांव की ही ये दुश्मनी है। इस दुश्मनी की तरफ आगे चलते हैं और तारिक फफरा मारा जाता है और दुल्हन का मामू मोहम्मद अनार वो भी गोलियों की जद में आता है और दोनों जख्मों की ताब न लाते हुए मौका पर ही दम तोड़ जाते हैं। जबकि 3 अफराद जख्मी होते हैं, जिसमें खिजर या आता है वगैरह। ये 3 अफराद हैं, शाहिद है, ये दूल्हे के दोस्त होते हैं। उन्हें भी फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए हस्पताल मुंतकिल कर दिया जाता है। जो फुटेजेस वायरल होती हैं वो बड़ी खौफनाक होती हैं। बच्चे, ख़वातीन, बूढ़े, बुज़ुर्ग वो शादी हाल से चीखो पुकार करते हुए भाग रहे होते हैं, क्योंकि वहाँ पर क्लैशन का ब्रस्ट मार देना और अंदर अंधाधुंध फायरिंग करना, फिर मुखालफिन बाहर जाके भी गोलियां चलाते रहे। रेस्क्यू एहलकार आते हैं, पुलिस की भारी नफरी आती है और पुलिस एहलकार भी डरते हुए, ज़रा खौफजदा नहीं होते जैसे वैसे दिखाई देते हैं। और लोगों को ये शुबा होता है कि एक हमलावर कुर्सी के नीचे छुपा हुआ है। अभी तक वहाँ पर ऐसे हालात बन जाते हैं कि हर कोई अपनी जान बचाने के लिए दौड़ लगाता है। अफरा तफरी के मनाजिर हो जाते हैं उस शादी की तकरीब में, और जहाँ पर खुशियों वाला घर था वहाँ पर मातम बरपा हो जाता है। फिर जाकर जो तफसीलात मालूम होती हैं, हम उनके घर भी जाते हैं और पता लगता है कि ये मोहसिन रज़ा जो एक नौजवान था, इटली में जो मुकीम होता है, इटली पलट 11 साल बाद अपने मुल्क पाकिस्तान में वापस आया है। वो सिर्फ खुद इटली नहीं होता, एक और उसका भाई इटली है, बाकी उसके 5 भाई हैं ये टोटल। वो भी बैरून मुल्क होते हैं, 2 सऊदी अरब में है, एक कुवैत में है। इस तरह ये पूरी फैमिली वहाँ पर रिवाज भी है। मंडी बहाउद्दीन के इलाके की, गांव की, देहातों की अगर बात करें ना, ये जेलम साइड हो गई और ज्यादातर लोग बाहर के ममालिक में। हाँ, कुछ लोग डंकी लगाकर चले जाते हैं, कुछ लीगल तरीकों से चले जाते हैं और वहाँ जाकर मेहनत मजदूरी करते हैं और फिर यहाँ पर अपने जो गाँव में घर बना लेते हैं अच्छे, अपना कारोबार ये वो, वहीं पर यहाँ पर कुछ लोग रह जाते हैं उनके, और वो वहाँ पर अच्छी खासी कमाई करते हैं। अब ये तनाज़ा किस तरह से पेश आता है, तब यही पता लगता है कि ये दरीना दुश्मनी का शाखसाना है। लेकिन जब हम वहाँ पर पहुँचते हैं फफरा गांव में, तो वहाँ पर जितने भी लोग होते हैं वो सारे खौफजदा दिखाई दे रहे होते हैं और कोई एक पुलिस एहलकार भी मौजूद नहीं होता उनके घर के बाहर। हालांकि इतने बड़े वकूए के बाद पुलिस सिक्योरिटी फराम करती है, लेकिन उन्हें सिक्योरिटी सलमान भाई, ये सीटीडी दावा करती थी और पंजाब हुकूमत भी दावा करती थी कि हम पूरे पंजाब को डी वेपनाइज्ड कर रहे हैं, बहुत सी पॉलिसियां बना रहे हैं। क्लैशनकोफों के साथ ये हमलावर आ गई। अच्छा, यही तो लम्हा फिक्री है शाहजेब के सीसीडी का इतना रोब और दबदबा होने के बावजूद जो दुश्मनी की आग में जल रहे होते हैं लोग, वो किसी चीज़ का ख्याल नहीं करते, किसी चीज़ की परवाह नहीं करते। और मैं समझता हूँ कि ये एक दुश्मनदारी में भी एक गिरी हुई हरकत है कि आप किसी की शादी की तकरीब में घुसकर अपने मुखालफिन को मारे। और तरीकाकार भी हो सकता है, वैसे तो कत्ल गारत गिरी से परहेज करना चाहिए। इसके नुकसान आती हैं, इसका कभी किसी को ना फ़ायदा हुआ है। और ये एक ऐसी बंद गली है शाहजेब जिसका रास्ता सिर्फ और सिर्फ मौत की तरफ जाता है। इन दोनों पार्टियों के दरमियान ये मुखालफत और इतनी दरीना दुश्मनी कैसे शुरू हुई? हाँ, कैसे शुरू हुई? अब ये बहुत से लोगों को इस बात से अभी तक लाइलम है। ये दुश्मनी शुरू होती है 2018 में। फफरा गांव है और यहाँ पर फफरा बरादरी रहती है। ये मलकवाल तहसील है मंडी बहाउद्दीन की, और वहाँ पर ये सब लोग रहते हैं। ये जो तारक है, तारक फफरा, ये जो मर्डर हुआ है, इनका एक अजीज है जिसकी इस दुल्हन का वालिद है, डॉक्टर मजहर इकबाल उसका नाम है। डॉक्टर मजहर इकबाल की बेटी जिसके साथ मोहसिन रजा की शादी हो रही थी, वो 2020 में कत्ल हो जाता है इसी दुश्मनी के पेश नज़र। अब 2018 में ये होता है कि जावेद पिपरा
پھپھرا جو انہی کا رشتہ دار ہے طارق پھپھرا وغیرہ کا، وہ یہ کہتے ہیں کہ 4.5 ایکڑ اراضی زمین جو گاؤں میں ہی واقع ہوتی ہے اور گاؤں کی باؤنڈری کے قریب ہوتی ہے، تو یہ کہتے ہیں وہ قبرستان کی زمین تھی، ہم چاہتے تھے کہ اسے ہم جو ہے وہ ترتیب دیں، اور لیکن وہ قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ یہ الزام عائد کرتے ہیں کہ وہ تب پاکستان تحریک انصاف میں تھا اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی اور وہ پاور میں تھا، اس وجہ سے انہوں نے رکاوٹ ڈالی اس قبضے میں، مبینہ طور پر جو ان کا موقف ہے وہاں سے ان کا آپس میں تنازع شروع ہو گیا۔ سب سے پہلے جو اس واقعے میں زخمی ہوتا ہے وہ شخص بھی محسن رضا جو دولہا ہے اس برات کی، جس کی برات پر فائرنگ ہوئی ہے، اس کا بھائی ہے ایک، وہ زخمی ہوتا ہے، محسن اس کا نام ہے۔ وہ محسن جو ہے وہ اس واقعے میں زخمی ہو جاتا ہے، اس پر حملہ ہوتا ہے لیکن زندگی اس کی بچ جاتی ہے، اس کا بھی مقدمہ درج کروایا جاتا ہے۔ پھر وہ ان کے خلاف ایک مقدمہ درج کروا دیتے ہیں کسی کو ٹارچر کرنے کا۔ اب یہ مطلب کراس ایف آئی آر کروانے کے لیے تاکہ ان کی جو ایف آئی آر اسے جان چھوٹ سکے، وہ ایک ایف آئی آر کروا دیتے ہیں۔ پھر یہ بتاتے ہیں، ایک ان میں محمد آصف ہے جو علاقے کا چیئرمین ہے، وہ بھی ان کا رشتہ دار ہے، وہ بتاتا ہے کہ ہم نے 12 کوششیں کی اسی دوران جب یہ زخمی ہونا شروع ہوئے کہ ہم کسی طریقے سے صلح کر لیں، لیکن وہ جاوید جو پھپھرا ہے وہ اس واقعے پہ مانتا نہیں تھا کیونکہ اس کا سیاسی اثر و رسوخ ہے۔ اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے یہ ہوا کہ 2020 کو ڈاکٹر مظہر اقبال جو حکمت بھی کرتا تھا اور اس نے وہاں پر اپنا ڈیرا بھی بنایا ہوا تھا، اور ڈاکٹر مظہر اقبال کے بالکل جو پاس ہی جاوید پھپھرے کا ڈیرا ہے، یہ ساتھ ساتھ ہی رہتے ہیں اور رشتہ دار بھی ہیں۔ اب وہاں پہ ان کی جو ہے وہ آپس میں جو بھی معاملہ ہوتا ہے اور وہ فائرنگ کرتے ہیں جس میں ڈاکٹر مظہر اقبال مارا جاتا ہے۔ اب یہ طارق جو ہے جو اب مرڈر ہو رہا ہے اپنے بھائی کی شادی میں، یہ اس واقعے کا گواہ بن جاتا ہے۔ جو محمد آصف ہے جو چیئرمین ہے ان کا رشتہ دار، وہ بھی اس واقعے کا گواہ بن جاتا ہے، اور اس کا بیٹا ڈاکٹر مظہر اقبال کا جس کی بہن کی شادی تھی وہ اس واقعے کا مدعی بن جاتا ہے۔ اب یہ چلتا رہتا ہے یہ معاملہ سارا، یہ اس کی پیروی کرتے ہیں، کچھ لوگ گرفتار ہوتے ہیں، پھر ان کے مطابق کہ وہ پھر بے گناہ ہو جاتے ہیں اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے۔ پھر 21 نومبر 2023 کو اب یہ جس برادری پر مرکزی ملزم کا مقدمہ درج ہوا ہے یہ برادری ہے بلڑ، اور یہ بلڑ گاؤں سے گوندل ہے، یہ گوندل ہے، بلڑوں کی لڑائی تھی، پھپھرا گروپ اور بلڑ نہیں، لڑائی آپس میں پھپھرا گروپ کی ہے۔ اب وہ جو جاوید اقبال ہے جس کے ساتھ یہ لڑائی شروع ہوئی ہے، ڈاکٹر مظہر اقبال کو جنہوں نے مرڈر کیا ہے، جس کی ایف آئی آر درج ہوئی ہے، جاوید کا شاہد جو تھا نا، شاہد نامی شخص، وہ جو بھلڑ گاؤں سے تعلق رکھتا تھا، بالکل ساتھ ساتھ ہیں یہ گاؤں، ایسے جیسے وہ ساندہ اسلام پورہ کی دیواریں نہیں ساتھ ساتھ جڑی ہوئی، اسی طرح گاؤں ہے، اتنا دور نہیں ہے، وہ بھی قریب ہی ہے۔ وہ ان کے ڈیرے پہ آیا ہوتا ہے 21 نومبر 2023 کو، وہ ڈیرے پر مبینہ طور پر وہ بھی قتل ہو جاتا ہے۔ اب وہ جب قتل ہوتا ہے تو اس کی ایف آئی آر جو ہے وہ محمد آصف پہ درج ہوتی ہے، ڈاکٹر مظہر اقبال کے بیٹے پہ درج ہوتی ہے الیاس پہ، اور ساتھ طارق پہ بھی اس کی ایف آئی آر درج ہوتی ہے جو دولہے کا بھائی ہے۔ اب وہ دشمنی شروع ہو گئی ایک اور برادری کے ساتھ، وہ جو ساتھ والے پنڈ والے گوندل برادری کے ساتھ دشمنی شروع ہو گئی، اور جاوید اقبال جو ہے وہ ان کا عزیز ہے، وہ عزیز ایسے ہے کہ ان کی کوئی رشتہ داری ہے، کوئی شادی وغیرہ اس جاوید کی طرف انہوں نے کی ہوئی ہے، کسی لڑکی کی شادی۔ اب وہ وہاں پر جب قتل ہوتا ہے تو اس واقعے کا مقدمہ ان کے خلاف درج ہو جاتا ہے۔ اب 2 سال گزر جاتے ہیں، یہ بھی اس مقدمے میں سے جو ہے وہ بے گناہ ہو جاتے ہیں، یہ کہتے ہیں گرفتار کرتی ہے پولیس اور تھانے سے ہی ان کو کلیئر کر دیتی ہے، اور پھر واقعہ جو ہے وہ ڈاکٹر مظہر اقبال کا بیٹا جو الیاس ہے اس کے گارڈ پر فٹ ہو جاتا ہے اور وہ جیل چلا جاتا ہے۔ یہ دشمنی کی آگ ٹھنڈی نہیں ہوتی، ان کا پہلے مظہر اقبال قتل ہوا، پھر وہ شاہد قتل ہو گیا جو ساتھ والے گاؤں سے تھا، اور وہ جاوید کے ہی ڈیرے پر قتل ہوا ہے۔ اب دولہے والے اور دولہا خاص طور پر یہ کہتا ہے کہ جو مرکزی کردار ہے وہ جاوید ہے، اور جاوید نے ان کو مجبور کی ہے، اور انہوں نے یہ جو شادی کی تقریب پر آ کر فائرنگ کی ہے، اس میں فیصل شہزاد ہے، فیصل شہزاد بھی بیرون ملک رہتا ہے، انہوں نے بھی اپنے گاؤں میں، ہم ان کے گھر بھی گئے ہیں، اس کا گھر جو ہے وہ پولیس نے مسمار کر دیا، اس کی دیواروں کو توڑ دیا گیا۔